अस्सलाम वालेकुम जी। बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से एक इंतहाई अफसोसनाक खबर आप हज़रात के साथ शेयर की जा रही है कि गुज़िश्ता रोज़ 29 अक्टूबर की शाम मौलाना तारिक जमील साहब के फ़र्ज़ंद अर्जुमंद जनाब आसिम जमील साहब ने मुबैना तौर पर ख़ुदकुशी कर ली है। रात तक ये बयान काफ़ी अबहाम का शिकार था कि आया उन्होंने ख़ुदकुशी की है या कत्ल किया गया है। लेकिन हकीकत में बात वही सही तस्लीम करनी चाहिए जो घर के अफराद कौम के सामने लाते हैं। चेमे गोइयाँ या अफवाहें आज बावजूद इसकी कि सोशल मीडिया का बहुत जदीद दौर आ गया है, लेकिन इख्तलाफात ख़बरों में देखने को मिलते हैं। हकीकत क्या है इस वाक़े की, और आसिम जलील साहब का कत्ल हुआ है या ख़ुदकुशी हुई है, इस पर मैं अपनी ज़ाती राय और ज़ाती तबसरा करने से पहले मैं उन्हीं के भाई यूसुफ जमील साहब का बयान जो मौलाना तारिक जमील साहब के पेज पर अपलोड हुआ है वो आपको सुनाता हूँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला नबील अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। क़ाल तआला बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मैं इंतहाई बोझल दिल से, इंतहाई मुश्किल से ये वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि आज शाम को मेरे छोटे भाई आसिम जमील की डेथ हो गई, जो कि एक बहुत बड़ा हमारी फैमिली के लिए सान्या है। लेकिन इस तकलीफ़ की हालत में भी मुझे मीडिया पे इसलिए हाज़िर होना पड़ा कि बहुत सी नेगेटिव ख़बरें, मुख्तलिफ़ ख़बरें, गलत ख़बरें मीडिया पर चलाई जा रही हैं। मैं उनकी वजाहत के लिए हाज़िर हुआ हूँ कि मेरे भाई आसिम जमील बचपन से शदीद डिप्रेशन के मरीज़ थे और पिछले 6 माह से उनको जो उनकी बीमारी की शिद्दत की वजह से इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे ताकि उनकी डिप्रेशन को, उनकी बीमारी को कंट्रोल किया जा सके। लेकिन उसके बावजूद भी उनको इफ़ाक़ा ना हुआ और आज के रोज़ वो इत्तेफ़ाक़न घर में अकेले थे और उन्होंने अपनी तकलीफ़ और अज़ियत की वजह से बाहर सिक्योरिटी पे तैनात जो गार्ड था उससे बंदूक ली और उससे अपने आप को उन्होंने शूट कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके अलावा जितनी भी बात की जा रही है, कोई दुश्मनी थी, किसी ने हमला किया, ऐसी कोई बात नहीं है। ये अल्लाह की तकदीर थी और हम अल्लाह के इस फैसले पर राज़ी हैं। आप सबसे दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपने अभी ये मौलाना यूसुफ जमील साहब का बयान सुना कि आसिम जमील साहब जो है गुज़िश्ता अरसे दराज से, यानी बचपन से ही वो नफ्सियाती मरीज थे और डिप्रेशन का शिकार रहते थे अक्सर। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने अपने सिक्योरिटी गार्ड से गन ली और ख़ुदकुशी कर ली। यहाँ 2 बातें बहुत अहम हैं। मौलाना तारिक जमील साहब की जो दीन इस्लाम के लिए खिदमात हैं उससे इनकार मुमकिन नहीं है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि मुझे मौलाना गुज़िश्ता कुछ अरसे से सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर मुतनाज़ हो चुके थे और अल्लाह ताला जब किसी की आजमाइश लेते हैं या किसी को सबक सिखाना चाहते हैं तो वो उसकी ज़ात से ज़्यादा उनके बच्चों को तकलीफ़ देते हैं ताकि उसको ज़्यादा एहसास हो। अगरचे मैं अभी तक ये वाज़ेह नहीं कर पाया कि जो मैं गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ वो आज के वाक़े की मुनासबत से ठीक भी है या नहीं, लेकिन जो हक़ाइक़ हैं वो कौम के सामने लाना ज़रूरी है। नंबर 1 तो अगर वो आसिम जमील जो है वो बचपन से ही नफ्सियाती मरीज़ था और मुख्तलिफ़ वाक़यात करता रहता था, तो उसके इन आमाल की वजह से या कामों की वजह से या इस ख़तरात की वजह से खातिर ख़्वाह हिफाज़ती अमल क्यों नहीं किया गया? दूसरा, क्या वो सिक्योरिटी गार्ड जिससे उसने गन हासिल की, क्या उसको इजाज़त थी कि ये एक नफ्सियाती मरीज़ है, अगर वो गन मांगे तो उसको गन दे दी जाए?
نمبر 3، مولانا جمیل صاحب دنیا کی اصلاح کے لیے انہوں نے بیڑا اٹھایا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ان کے اخلاص پہ کوئی شک نہیں کیا جا سکتا، ان کے کام پر کوئی شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ کیا وجوہات رہی کہ چراغ تلے اندھیرے والی بات مولانا کے گھر پر مستاق ہوئی کہ مولانا جمیل صاحب جو دنیا پر توجہ دیتے ہیں لیکن اپنے گھر پر توجہ نہیں دے سکے، اور آج وہ اپنے ایک جوان سالہ بیٹے سے محروم ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوسری بات، اگرچہ عاصم جمیل صاحب کا یہ بیان آ چکا ہے کہ انہوں نے اپنے سیکیورٹی پر معمول گارڈ سے گن حاصل کر کے خودکشی کر لی ہے، اگرچہ خودکشی ایک حرام عمل ہے اور ایک عام مسلمان بھی خودکشی کرتے ہوئے سوچتا ہے، اکا دکا واقعات ہوتے رہتے ہیں، لیکن ایک عالم دین کے گھر پر اور ایک مذہبی گھرانے کے گھر پر خودکشی کا کرنا ایک اچنبے کی بات ہے۔ دوسری طرف جو میں ذاتی رائے میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی گارڈ کو شامل تفتیش کیا جانا چاہیے کہ کیسے اس نے اس سے گن مانگی اور اس نے اس کو گن دے دی اور عاصم جمیل صاحب نے خودکشی کر لی۔ میرا جو ایک تجزیہ کہتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس پہ خودکشی والا واقعہ شاید ابھی اجرت میں بیان جاری کر دیا ہے یوسف جمیل صاحب نے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کو قتل کی نقطہ نظر سے بھی اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، حقائق قوم کے سامنے آنے چاہیے، اور بے گناہ کے خون کو اگر کسی نے اپنے ہاتھوں سے رنگا ہے تو اس کو عدالتی کٹہرے میں لا کر قرار کی سزا دینی چاہیے۔ یوسف جمیل صاحب کا بیان یقیناً آ گیا، کل شام کو ہی آ گیا، اس پہ مولانا جمیل صاحب کا بیان بھی قوم کو انتظار ہے، اور تحقیقاتی اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی تحقیقات کو قتل کے نقطہ نظر سے بھی جاری رکھیں۔ یہ واقعہ ایک چھوٹا واقعہ نہیں، بہت بڑا واقعہ ہے۔ کسی عام شخص کے گھر پر اگر اس طرح کا واقعہ ہو جائے تو شاید اتنے چنبے کی بات نہ ہو، لیکن ایک عالمی سطح کے عالم دین، اگرچہ وہ عمران خان کی حمایت کی وجہ سے علماء کے حلقے میں بھی متنازع ہو چکے تھے، لیکن بہرحال ایک عالم دین ہے اور دین کے لیے ان کی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ ان کے گھر میں یہ واقعہ ہو جانا، اس کو اتنی آسانی سے آپ ایک طرف نہیں رکھ سکتے۔ مولانا جمیل صاحب کو بھی حقائق کو ان کے سامنے لانا چاہیے، تحقیقاتی اداروں کو بھی اپنی تحقیقات کو آگے بڑھاتے ہوئے حقائق کو سامنے لاتے ہوئے اگر یہ کوئی قتل ہے تو اس سازش کو بے نقاب کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مولانا جمیل صاحب کو، یوسف جمیل صاحب کو، ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور مرحوم کو جو اگرچہ وہ خودکشی والا ایک حرام کام کر چکے ہیں علماء کے ہی بقول، اس پہ ہم یہ معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل اور کرم فرمائے اور ایک دوسرے کی جان کا تحفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔